औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, BA BSc 2020 के इम्तहानात होने के लिए जा रहे हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी इस बार पहली दफ़ा ऑनलाइन इम्तहानात ले रही है, जो कि पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे बड़े इम्तहानात होंगे, जिसमें तकरीबन 80,000 स्टूडेंट्स ने एनरोलमेंट करवाई है। और इस सिलसिले में आपकी तैयारियाँ लाजमन तौर पे अरूज पर होंगी। आप लोग मेहनत कर रहे होंगे कि आप लोग इन इम्तहानात में भरपूर तरीके से शरीक हों और अपने कैरियर का ग्रो कर सकें। इसके लिए आप लोगों ने MA MSc में एडमिशन्स भी लेने होंगे, कुछ लोगों ने अपनी जॉब्स के लिए भी अब इम्तहानात दे रहे होंगे, और हम आपके लिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसको बेस्ट से बेस्ट तरीके से इसको करेंगे। जैसे आप लोग अपनी तैयारियां कर रहे हैं, इसी तरह पंजाब यूनिवर्सिटी भी आपकी सहूलत के लिए, आपकी आसानी के लिए तगदो कर रही है। इस सिलसिले में आज वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब ने आप लोगों की सहूलत के लिए, आप लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए एक इमरजेंट एकेडमिक काउंसिल पंजाब यूनिवर्सिटी की मीटिंग कॉल की, जिसमें एकेडमिक पंजाब यूनिवर्सिटी के तमाम प्रोफेसर साहबान और एकेडमिक काउंसिल के मेंबरान ने शिरकत की। इसमें बहुत से इम्पॉर्टेंट किस्म की पॉलिसी डिसीजन किए गए, जो कि स्पेशली आप लोगों के लिए किए गए हैं, ताकि आप लोग इन डिसीजन से बेनिफिट उठा सकें और आप लोगों को किसी किस्म की परेशानी का इम्तहानात में सामना ना करना पड़े। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट डिसीजन जो है वो आपकी एक फ़ीस का है। आप लोगों ने इम्तहान देने के लिए आपने फ़ीस जमा करवाई, तो इसमें इशू ये आ रहा था कि बच्चे कह रहे हैं कि हम ऑनलाइन एग्ज़ाम में अपीयर ना हों ताकि हमारी फ़ीस बच जाए, हम ट्रेडिशनल एग्ज़ाम देंगे। और आपको ये भी पता है कि ट्रेडिशनल एग्ज़ाम उसी वक्त होंगे जब हमारे मुल्क में कोविड-19 से के हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कोई फ़ैसला करेगी, और उसमें उस फैसले के बाद कब पेपर होते हैं, दिसंबर में होते हैं, जनवरी में होते हैं, तो उस वक्त वो ट्रेडिशनल एग्ज़ाम होने हैं। इस सिलसिले में आपने जो फ़ीस जमा करवाई हुई है, ये इम्पॉर्टेंट फ़ैसला किया गया है कि आप लोगों की ये फ़ीस दोनों इम्तहानात के लिए, अगर आप ऑनलाइन देना चाहते हैं, आप ट्रेडिशनल एग्ज़ाम देना चाहते हैं, ये दोनों के लिए कंसिडर की जाएगी। इसमें यह भी इम्पॉर्टेंट है कि स्टूडेंट कहते हैं कि हम ऑनलाइन एग्ज़ाम में अपीयर हो गए हैं, क्या हम फिर भी ट्रेडिशनल एग्ज़ाम देंगे? यस, ये एकेडमिक काउंसिल ने आप लोगों को अलाउ कर दिया है कि आप खा एक पेपर ऑनलाइन देते हैं, खा 2 देते हैं, और बाकी पेपर आप ट्रेडिशनल में देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं। आप लोग अगर ऑनलाइन पेपर देते हैं, उसमें से फ़ेल हो जाते हैं खुदा न खास्ता, फिर भी आप उसी फ़ीस के अंदर आप वो पेपर ट्रेडिशनल में भी दे सकते हैं। इसी तरह अगर आप कोई बच्चा इंग्लिश के पेपर में 70 मार्क्स लेता है और वो चाहता है कि उसके मार्क्स इससे ज़्यादा होने चाहिए थे, वो ज़्यादा मेहनत कर सकता था, ट्रेडिशनल में ज़्यादा ले सकता था, तो वो ट्रेडिशनल एग्ज़ाम में भी दोबारा अपीयर हो। और जब दोबारा अपीयर हो, अगर उसके 80 मार्क्स आ जाते हैं, तो पंजाब यूनिवर्सिटी उनके ट्रेडिशनल एग्ज़ाम वाला जो ज़्यादा मार्क्स वाला वो रिज़ल्ट काउंट करेगी। और अगर खुदा ना खास्ता वो उसका रिज़ल्ट 70 से ज़्यादा नहीं आता, तो वो 70 ही कंसिडर किया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपके दोनों रिज़ल्ट्स में से जो बेस्ट होगा वो कंसिडर किया जाएगा। और ये ऐसे ही है कि बेस्ट ऑफ 2 रिज़ल्ट होगा इंडिविजुअल पेपर्स की बुनियाद पर। ये एकेडमिक काउंसिल का बहुत बड़ा डिसीजन है, जो कि आपको एक ऐसी चॉइस दे रहा है कि जिसमें आप अच्छे से अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। और ये पंजाब यूनिवर्सिटी ने सिर्फ आपकी सहूलत के लिए ये इतना बड़ा इक़दाम उठाया है, और ये एकेडमिक काउंसिल ने आज इसका फ़ैसला कर दिया है। आप लोग पेपर में अपीयर हों, सिंगल फ़ीस आपकी होगी, और जिस पेपर में आप होना चाहते हैं वो आप उसमें से कर सकते हैं। एक इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट है कि कुछ तलबा व तालबात ने पार्ट 1 की इम्तहानात दिए हुए हैं, और उनमें वो सप्ली उनकी आ गई थी, वो फ़ेल हो गए थे, और उसमें वो रीअपीयर होना चाहते हैं। और आपको जैसे पता है कि पार्ट 1 के इम्तहानात का भी शेड्यूल अनाउंस नहीं किया गया, वो कब होते हैं, सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर में। इसके हवाले से एकेडमिक काउंसिल ने यह फ़ैसला किया है, और उसके ऊपर मज़ीद कंसिडरेशन करेंगे कि इनके इम्तहानात सितंबर के आखिर में लिए जाएं, ताकि उन लोग भी एडमिशन के लिए कंसिडर किए जा सकें। ये अभी फ़ैसला इस तरह का है
کہ کوشش کی جائے گی کہ وہ لوگ بھی ایڈمیشن میں پارٹیسپیٹ کر سکیں اور ان لوگوں کو بھی ایڈمیشن یونیورسٹی کے اندر مل جائے۔ اسی طرح وہ ایک اور بڑا فیصلہ ہے، وہ ہے آپ کچھ طلبہ و طالبات ایسے ہیں جن کو لاسٹ چانس مل رہا ہے کہ وہ لاسٹ ٹائم BA/BSc میں اپیئر ہو سکتے ہیں۔ ہمارے عزیز طلبہ و طالبات، بہت سے ایسے بچے پریشان ہیں کہ ہم آن لائن اگر ایگزام دے دیتے ہیں تو ہمارا لاسٹ چانس ختم ہو جائے گا۔ تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یونیورسٹی آف پنجاب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے، اکیڈمک کونسل نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ وہ آپ کا اب اسپیشل چانس ایک ایکسٹرا آپ کا ہوگا، وہ ٹریڈیشنل ایگزام کا ہوگا۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ آن لائن ایگزام بھی دے سکتے ہیں، آپ اپنا ٹریڈیشنل ایگزام بھی دے سکتے ہیں۔ یعنی اٹ مینز کہ آپ کو چانس ضائع ہونے کا کوئی خدشہ نہیں ہے، اور یہ آپ کی اس میں بینیفٹ ہو جائے گا۔ اسی حوالے سے اکیڈمک کونسل نے یہ جو فیصلہ کیا ہے کہ ایڈمیشن جو پنجاب یونیورسٹی نے کرنے ہیں پارٹ 2 کے رزلٹس کی بنیاد پر، وہ پارٹ 2 کی رزلٹ کی بنیاد پر ہم ایڈمیشن پنجاب یونیورسٹی جیسے ہی آپ کے امتحانات ہوں گے اس کے بعد اناؤنس کر دے گی، اس کے اناؤنس کریں گے۔ اس میں دونوں بچوں کو جو آلریڈی پارٹ 1 پاس کر چکے ہیں، پارٹ 2 میں اپیئر ہو رہے ہیں، وہ لوگ اس میں ایڈمیشن لینے کے اہل ہوں گے۔ اور یہ دوبارہ میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ کا ونس اگین کہ بیسٹ آف 2 کی آپشن میں کہ جس پیپر میں بھی آپ دینا چاہتے ہیں، جس موڈ میں بھی دینا چاہتے ہیں، آن لائن یا ٹریڈیشنل، یہ آپ کے بینیفٹ کے لیے ہے۔ اس لیے ہم پنجاب یونیورسٹی اکیڈمک کونسل آپ لوگوں کو سہولت دینے کے لیے یہ سارا کچھ کام کیا ہے، اور آپ لوگ اس پیپرز میں آن لائن اپیئر ہوں، اور آپ کا ایکسپیرینس بھی زیادہ بہتر ہوگا، آپ لوگوں کو ایگزامینیشن کا پتہ بھی چلے گا، اور اس میں آپ کو یہ چانس بھی ہوگا کہ آپ فیل ہوں تو تب آپ دوبارہ امتحان نہیں دے سکتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے یونیورسٹی آپ کو یہ نہیں چاہتی کہ آپ لوگ فیل ہوں، یا یونیورسٹی آپ کے لیے کچھ زیادتی کر رہی ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ یونیورسٹی آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے کہ آپ کو 2 چوائسز دے رہی ہے کہ جس میں سے آپ جس میں مرضی اپیئر ہوں، دونوں میں ہوں، ایک میں ہوں، جس میں سے زیادہ مارکس ہوں گے ان کو کیے جائیں گے۔ اور یہ تمام فیصلے آج اکیڈمک کونسل نے کر دیے ہیں، اور اکیڈمک کونسل اس سلسلے میں اس کی اپروول ہوگی۔ اسی طرح ایک اور فیصلہ اکیڈمک کونسل نے آج کیا ہے، وہ آپ کے موک ٹیسٹ کے حوالے سے ہے۔ بہت سے طلبہ و طالبات کو ای میل نہیں ملی، یا ای میل ریورٹ بیک ہو گئی ہیں، اس کی بنا پر لوگوں کا یوزر نیم اور پاسورڈ اویلیبل نہیں ہوا۔ تو اس سلسلے میں بھی یونیورسٹی نے آج فیصلہ کر دیا ہے کہ یہ موک ٹیسٹ جو ہے وہ 4 اگست تک اویلیبل ہوگا، اور 4 اگست کو میگا لیول پہ ہوگا۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ 4 اگست کو ہی پیپر دیں، 4 اگست کو ہی اس موک ٹیسٹ میں اپیئر ہوں، بلکہ آج کے بعد جو 31 تاریخ تک اس کی ڈیٹ ایکسٹینڈ کی گئی تھی، اب اس کی مزید ایکسٹینشن کر دی گئی ہے، یہ 4 اگست تک اس کا آپ کو موقع ملے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہاں تک کہ ہمارے یونیورسٹی آف پنجاب کا عملہ جو ہے وہ ایون عید کی چھٹیوں میں بھی، عید والے دن بھی آپ کے جو موک ٹیسٹ دیں گے اس میں سپورٹ کے لیے آفسز میں موجود ہوگا، تاکہ ہم آپ لوگوں کو موٹیویٹ کر سکیں کہ آپ اپنا پیپر ضرور دیں۔ یعنی موک ٹیسٹ آپ دیں گے، موک ٹیسٹ اس لیے نہیں ہے کہ وہ اس کی کوئی مارکنگ ہے، موک ٹیسٹ آپ کی پریکٹس کے لیے ہے۔ آپ لوگ اس سے زیادہ پریکٹس کر سکتے ہیں کہ آپ نے کس طرح پیپر میں اپیئر ہونا ہے، آپ کو کس طرح کا کویسچن پیپر کا سٹائل ہوگا۔ اس سلسلے میں یہ بھی آج اکیڈمک کونسل نے فیصلہ دیا ہے۔ اور یہ جتنے میں نے آپ سے باتیں کی ہیں، ان چیزوں کو آپ کنسیڈر کرتے ہوئے آن لائن ایگزام میں بھرپور طریقے سے شریک ہوں، اپنے دوستوں کو، اپنے کلاس فیلوز کو، اپنے کولیگز کو اس میں ضرور شامل کروائیں۔ یہ آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے امید ہے کہ یہ بیسٹ ثابت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اور آپ لوگوں کے لیے ہماری طرف سے، یونیورسٹی آف پنجاب کی طرف سے اور ہماری طرف سے بیسٹ وشز ہیں کہ آپ سکسیسفلی یہ امتحانات میں اپیئر ہوں اور اپنے امتحان کو اچھے مارکس سے پاس کریں۔ بہت بہت شکریہ۔